अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़ुहैब वाइस चैनल की जनरल नॉलेज और पहेलियों की सीरीज़ में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में आपके लिए मौजूद हैं बहुत ही दिलचस्प सवालात, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की काफर बीवी का नाम क्या था? जवाब है नाजरीन, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की काफर बीवी का नाम वाला था। सवाल नंबर 2, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत कत्ल हाबील के कितना अरसा बाद हुई? जवाब है नाजरीन, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत कत्ल हाबील के 5 साल बाद हुई। सवाल नंबर 3, वो कौन से नबी हैं जिनके वालिद भी नबी, बेटा भी नबी, नाना भी नबी और दादा भी नबी थे? जवाब है नाजरीन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 4, वो कौन से नबी हैं जिन्होंने कभी कुएं का पानी नहीं पिया था? जवाब है नाजरीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बारिश का पानी पीते थे, उन्होंने कभी कुएं का पानी नहीं पिया था। सवाल नंबर 5, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिन्होंने उम्मत मुहम्मदिया को सलाम कहलवाया? जवाब है नाजरीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदिया को सलाम कहलवाया। सवाल नंबर 6, क्या आपको मालूम है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदिया को सलाम किसके ज़रिए पहुँचाया? जवाब है नाजरीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब मराज पर गए थे तो इनके ज़रिए सलाम पहुँचाया। सवाल नंबर 7, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाती नाम कितने हैं? जवाब है नाजरीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाती नाम अहमद और मोहम्मद हैं और सफ़ाती नाम तो हज़ारों हैं। सवाल नंबर 8, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जो बढ़ई का काम करते थे? जवाब है नाजरीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बढ़ई का काम करते थे। सवाल नंबर 9, हज़रत ज़ुल्करनैन ने किस नबी के साथ बैतुल्लाह का तवाफ़ किया? जवाब है नाजरीन, हज़रत ज़ुल्करनैन ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ बैतुल्लाह का तवाफ़ किया। सवाल नंबर 10, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिन्होंने निकाह नहीं किया था? जवाब है नाजरीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 11, हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम और हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम के दरमियान क्या रिश्ता था? जवाब है नाजरीन, हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम और हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम खालाजाद भाई थे। सवाल नंबर 12, क्या आपको मालूम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की कब्र कहाँ है? जवाब है नाजरीन, मक्का में हजून नामी कब्रिस्तान में है। सवाल नंबर 13, क्या आपको मालूम है
کہ حضرت عبد المطلب نے کتنی شادیاں کی تھیں؟ جواب ہے ناظرین 5 شادیاں کی تھیں۔ سوال نمبر 14، وہ کون سا درخت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دست مبارک سے اگایا؟ جواب ہے ناظرین جنت کا وہ درخت جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اگایا، اس کا نام طوبی ہے۔ سوال نمبر 15، ایک آدمی کنواری لڑکی کو اغوا کر لیتا ہے۔ جب لڑکی کی آنکھ کھلتی ہے تو اس کے سامنے 4 دروازے ہوتے ہیں۔ اغوا کرنے والا لڑکی کو کہتا ہے ان 4 دروازوں میں سے ایک دروازے میں باہر جانے کا راستہ ہے، باقی دروازوں کے پیچھے دیوار ہے۔ بتائیے لڑکی بنا دروازہ کھولے کیسے بتائے گی کہ صحیح دروازہ کون سا ہے؟ جواب ہے ناظرین لڑکی ہر دروازے کے پاس جاتی ہے اور کان لگا کر سنتی ہے۔ جس دروازے کے پیچھے دیوار ہوگی اس دروازے کے پیچھے سے کوئی آواز نہیں آئے گی، اور جس دروازے کے پیچھے راستہ ہوگا وہاں سے ہوا چلنے کی آواز آئے گی اور اس کو پتہ چل جائے گا کہ کس دروازے کے پیچھے راستہ ہے۔ سوال نمبر 16، وہ کون سا شرف ہے جو حضرت خدیجہ کے علاوہ کسی اور عورت نے حاصل نہیں؟ جواب ہے ناظرین اللہ تعالیٰ کا سلام کہنا، حضرت جبریل علیہ السلام کی مغفرت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے کہلوایا۔ سوال نمبر 17، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قبر مبارک کہاں ہے؟ جواب ہے ناظرین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قبر مبارک مقبرہ ہجون میں ہے۔ سوال نمبر 18، کیا آپ کو معلوم ہے کہ پل صراط سے سب سے پہلے کون گزرے گا؟ جواب ہے ناظرین حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پل صراط سے سب سے پہلے میں اور میری امت گزریں گے۔ سوال نمبر 19، جس وقت حضرت ابو بکر صدیق نے اسلام قبول کیا اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ جواب ہے ناظرین حضرت ابو بکر صدیق کی عمر اس وقت 37 یا 38 سال تھی۔ سوال نمبر 20، حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز کون سی ہے؟ جواب ہے ناظرین حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد رات کی نماز کو سب سے افضل کہا گیا ہے۔ تو ناظرین اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ کسی بھی سوال کے لیے نیچے کمنٹ کریں۔ مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔